बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 9 मार्च है और इतवार का दिन है। बात करेंगे लाहौर की। लाहौर में एक गैंग जो है वो पुलिस वालों ने पकड़ा है और इस गैंग में मर्द और ख़वातीन शामिल हैं। ये लोग ख़वातीन का इस्तेमाल करके, लड़कियों का इस्तेमाल करके हनी ट्रैप करते थे, लोगों को मुख्तलिफ़ मकामात के ऊपर बुलाते थे और बुलाने के बाद उनकी नाज़ेबा वीडियोज़ बनाकर उसके बाद उनको ब्लैकमेल करते थे, तशद्दुद का निशाना बनाते थे। 4 से 5 वीडियोज़ मेरे पास भी मुख्तलिफ़ लोगों की मौजूद हैं, जो कि तशद्दुद की हैं, जो इनके मोबाइल से निकली हैं और बाकायदा तौर पे अब जो है वो वायरल हैं। ये वीडियोज़ जो है ये बनाते थे, उसके बाद उनसे पैसे डिमांड करते थे, पैसे नहीं देते थे तो उन्हें कहते थे हम आप पे पर्चा करवा देंगे, क्योंकि इसमें पुलिस वाले खुद भी शामिल थे और साथ ये भी कहते थे कि हम आपकी ये वीडियोज़ वायरल कर देंगे। बहरहाल जी, पता नहीं कितने लोग इनके इस मामले का निशाना बने। 7 के करीब जो है इसमें लोग गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें से 2 पुलिस वाले भी हैं। लड़कियां भी इसमें हैं। उसमें बताया ये जा रहा है कि एक खातून पोलियो वर्कर है, ये जो बाहर पोलियो के बच्चों को कतरे पिला रहे होते हैं। अब ये ट्रेस कैसे हुए, किसकी शिकायत पे इन्हें गिरफ्तार किया गया, आखिर मामला था क्या? स्पेशली मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, ऐसी जब वीडियोज़ करता हूँ ये अवेयरनेस के लिए होती हैं, आप लोगों को बताने के लिए होती हैं कि जब भी आप सोशल मीडिया टूल्स का यूज़ कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया ऐप्स का यूज़ कर रहे होते हैं, तो आपने बहुत एहतियात करनी होती है। और किसी भी खूबसूरत अगर डीपी लगी हुई है या अगर कोई बेजा आपसे फ्री होने की कोशिश कर रहा है या आपको कह रहा है कि आपसे ताल्लुक़ बनाना चाहती हूँ या चाहता हूँ, व्हाटएवर, तो एहतियात किया करें। ज़ाहिर-सी बात है, ज़रूरी नहीं होता कि आप जिसके साथ राब्ता कर रहे हैं, जिसके साथ ताल्लुक़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो वाक़ई वो हो या वाक़ई वो आपसे ताल्लुक़ बनाना चाहता हो, उसके अलावा उसके कोई मकासद हो सकते हैं। तो ये वीडियो जो है ये इकबाल के शाहीनों के लिए स्पेशली, और वैसे भी आपको पता है सिर्फ़ लड़के तो नहीं है ना, आजकल तो तमाम उम्रों वाले और ख़वातीन के लिए भी ज़ाहिर-सी बात है, ख़वातीन भी ट्रैप हो जाती हैं और इस तरह की चीज़ों का वो बनती हैं। तो ये वीडियो अगेन एक अवेयरनेस के लिए वीडियो है जी। पुलिस थाना जो है लाहौर कोट लखपत, इन्होंने कार्रवाई की है। अब इस कार्रवाई में हुआ क्या? कार्रवाई में इनके पास जो है एक दरख़्वास्त आई, जो कि अब्बास नामी शहरी ने दी और इसने जो है बताया उनको कि इस तरह मेरे साथ एक हनी ट्रैप का वाक़या हुआ है। और इस हनी ट्रैप में वो कहता है कि जी मेरे साथ सोशल मीडिया ऐप का इस्तेमाल करते हुए एक ख़ातून ने दोस्ती करी। ख़ातून जब दोस्ती की, उसने मुझसे जो है मिलने का कहा और मिलने के लिए वो मुझे एक मकाम पे ले गई, जो कि क्वार्टर था। वो कहता है कि उसने कहा कि जी मैं अकेली हूँ तो चलते हैं वहीं मिल लेते हैं। तो ये ज़ाहिर बात है, भाई भी जो है ये भी भागम-भाग वहाँ पहुँचा उसके साथ, और वहाँ पे जब ये पहुँचा तो ये कहता है कि हम वहाँ यूँ ही पहुँचे तो फ़ौरन पीछे से जो है वो पुलिस के 3-4 जवान आ गए और सादा कपड़ों में भी लोग थे और पुलिस वाले बाकायदा यूनिफ़ॉर्म में। इन वीडियोज़ में देखा जा सकता है कि यूनिफ़ॉर्म में भी लोग मौजूद हैं। इन वीडियोज़ में तशद्दुद है, इसलिए ज़ाहिर बात है मैं आपको यूट्यूब पे इधर नहीं दिखा सकता। मैं इंस्टाग्राम पे लगा दूँगा, या कोई अगर किसी को चाहिए तो वीडियोज़ मेरे पास मौजूद हैं। तो इन्होंने इस लड़के को पकड़ लिया। 1 नहीं 4 से 5 लोगों की वीडियोज़ मेरे पास मौजूद हैं, जो कि आई हुई हैं सहाफ़ियों के पास। और इनको ये यही करते थे, जो ही लड़की जो है उस मकाम पे ले जाती थी, ये पुलिस वाले पीछे पहुँच जाते थे। पुलिस वालों की वर्दियाँ, पुलिस वालों के पिस्टल, पुलिस वालों की गुफ्तगू, सारी जो है वो वीडियो में रिकॉर्डेड है। ये वहाँ पे पहुँच के उसे कहते थे, "भई तू कौन है? क्यों आया है? ये बड़ा शरीफों का मोहल्ला है, तुझे खुद शर्म नहीं आती?" एक लड़के को तो ये कह रहे हैं, "हाँ भई तेरे घर में कौन-कौन है?" वो कहता है, "जी मेरे 2 भाई हैं।" और कहता है कि तेरी बहन? वो कहता है नहीं जी मेरी बहन नहीं है। तो कहता है तुझे शर्म नहीं आती, लोगों की माँ बहनों के साथ तू ये करता है, ये है वो है, शरीफों का मल्ला है, तू क्यों आया? ये इस तरह के मुख्तलिफ जो है वो मामलात करते थे। अच्छा, उसके बाद ये उस लड़के को बाकायदा तौर पे जो है बरहना करते थे, या जो भी मर्द लड़का जो भी होता था। एक बेचारा दुकानदार की भी वीडियो है। बेचारा तो मैं खैर नहीं कहूँगा, ज़ाहिर है उसका भी इसमें कसूर है। ऐसे नहीं होता कि कोई आपको बुलाए और आप पहुँच जाएँ। और वो कह रहा है कि जी मैं मेरी फलाँ जगह दुकान है, उससे पूरा पता-शता पूछ के उससे पूछते हैं क्या कहता है, उसने कहा जी ये लड़की मेरे पास आई थी और इसने मुझसे राब्ता और इसने मुझे मिलने का कहा तो मैं पहुँच गया हूँ। बहरहाल जी ये उससे उनकी फिर कपड़े वगैरह उतार के उनकी नाज़ेबा वीडियोज़ बनाते थे। ये उनकी वीडियोज़ भी बरामद हुई हैं उन लोगों की। और फिर उसके बाद जो है उनको कहते थे भाई तेरी वीडियो बन गई है, एक तो तुझे अभी हम पर्चा दे रहे हैं, तेरी इज़्ज़त खाक में। उन वीडियोज़ में भी ये लोगों को कह रहे हैं कि तेरी इज़्ज़त खाक में मिल जाएगी, तू कुछ नहीं रहेगा, तेरे घर वालों को पता चल जाएगा तो क्या बनेगा, ये है, वो है। इस तरह के मुख्तलिफ ब्लैकमेलिंग टैक्टिक्स यूज़ करके ये उसे कहते थे कि चल कितने में फिर बात बन जाएगी। तो वो कहता था कि यार पुलिस वाले हो। वो खातून तो वहीं रह गई ना जिसको मिलने गया था। फिर पुलिस वाले डीलिंग शुरू करते थे और उससे कहते थे कि कितने में बात बन जाए, तो जितने में बात बन जाती थी उससे ये पैसे ले लेते थे और आइंदा भी उन्हीं वीडियोज़ के ज़रिए ये उसको ब्लैकमेल करते थे। अब्बास नामी शहरी ने दरख्वास्त दी जी और कोट लखपत जो है उस थाने ने कार्रवाई करते हुए इस हनी ट्रैप के गैंग को काबू किया है।
اس میں 2 پولیس اہلکار بھی شامل ہیں جن کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں جو میرے پاس نام آئے ہیں، ایک کانسٹیبل ہے جس کا نام وقاص ہے ڈولفن فورس کا، اور عاصم جو ہے یہ جونیئر کلرک ہے سی پی او دفتر میں، اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے جو اب تک کی اطلاعات ہیں۔ کوٹ لکھپت کے علاقے سے دیگر گرفتار ریکارڈ یافتہ ملزمان جن میں احمد ایک ابرار ہے جو انہی کے گینگ کا حصہ تھے، جو ان کے ساتھ مختلف کردار میں کام کرتے تھے۔ اچھا، اس میں ایک ابرار ہے، ایک نورین نامی خاتون ہے، ایک کرن ہے، ایک فریہ ہے۔ یہ جو ہے ان میں سے بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے ایک پولیو ورکر خاتون بھی ہے۔ نام اس لیے بتا رہا ہوں کہ ایسے لوگوں کے نام بتانے چاہیے، میں تو پولیس والے بڑا غلط کام کرتے ہیں، فیس بلر کر دیتے ہیں۔ ملزمان کے فیس بلر نہیں کیے جاتے ہوتے، ملزمان کے فیس دکھائے جاتے ہوتے ہیں لوگوں کو، تاکہ لوگ آئندہ ان سے بچیں، کیونکہ ہمارے ہاں جو معاملات چلتے ہیں، کیسز چلتے ہیں، پھر ملزمان بری ہو جاتے ہیں، بری ہو کے باہر آ کے دوبارہ وہ وہی کام شروع کر دیتے ہیں۔ تو آج یہ پولیس والے ٹھیک ہے پکڑے گئے ہیں، پھر ان کے پیٹی بند بھائی ان کے موجود ہیں پولیس میں بھی۔ آئی جی صاحب سے بھی درخواست کروں گا، اسپیشلی ویڈیو کرنے کا مقصد یہی ہے، آئی جی صاحب تھوڑا اتنے بھی دھیان، یہ معاملات چل رہے ہیں وہاں پہ وہ لوگوں کو، میں پنجابی میں سن رہا تھا وہ پولیس والے جس طرح گالیاں دے کے تھپڑ مار کے تشدد کر کے انہوں کہہ رہے سن تیری ماں پہن کاریج کوئی نہیں، تو لوگوں کو لوکاں دیاں تھیاں پہننا چڑھنا ہے۔ اصل معاملہ جو مدعا ہے وہ اور ہے، اصل میں یہ اپنی ان کو شرم نہیں ہے کہ یہ دوسروں کی ماؤں بہنوں کو استعمال کر کے تو اس طرح یہ سارے دھندے کر رہے تھے، دھندے کر رہے تھے پولیس والے، اپنی وردی جس کا ایک کبھی کسی زمانے میں تقدس ہوتا تھا اس کا تقدس پامال کر رہے تھے۔ وہ وردی جس نے لوگوں کو پروٹیکشن دینی ہے، وہ وردی آج کل لوگوں سے بھتہ خوری کے لیے اور ان چیزوں کے لیے بلیک میل کر کے، ہنی ٹریپ کر کے لوگوں کے لیے استعمال ہو رہی۔ تو آئی جی صاحب درخواست ہے اس طرح کی کالی بھیڑیں جو ہے ان کا آپ ضرور جو ہے نوٹس لیں، اور ان کو معطل کرنے سے کام نہیں ہوتا، سزائیں دیں تاکہ آئندہ کوئی نہ کرے۔ آج اگر آپ یہ ان کو چھوڑ دیں گے تو کل پھر دوبارہ یہی کام شروع ہو جائے گا۔ بہرحال جی، یہ جتنے تھے یہ من چلے جو شوقین حضرات ہوتے تھے ان کو ٹریپ کرتے، برنا کر کے شدید تشدد کا نشانہ بناتے، اور جو ہے اس کے بعد یہ ایس آئی علی احسان، عثمان حیدر اور کانسٹیبل کاشف نے جو ہے مسلح ملزمان پر ریڈ کیا۔ تھینک یو علی احسان، عثمان اور کانسٹیبل کاشف، آپ لوگوں نے بڑا اچھا کام کیا، ان لوگوں کو گرفتار کیا، لیکن ان کو پلیز آگے بھی اچھا کام کریے گا۔ اور اس میں جو ہے بتایا یہ جا رہا ہے کہ صرف یہ پولیس والے اور خواتین شامل نہیں ہیں، بلکہ اور بھی کچھ لوگ شامل ہیں جن میں جو میرے پیشہ رکھنے والے بھائی ہیں صحافی حضرات، ان کے نام بھی کہہ رہے کہ ہیں کہ وہ بھی اس معاملے میں ملوث ہیں۔ اب دیکھیں ان کے جو نام آئیں گے تو ضرور آپ کو بتاؤں گا، بتانا چاہیے۔ بہرحال جی، یہ کہتے ہیں کہ پھنسا کر یہ لاکھوں روپے بٹورتے تھے اور شوقین و گمراہ افراد کو شکار بنا کر اپنے ٹھکانے پہ لے جاتے، پھر برنا کر کے ڈنڈے سوٹوں کے ساتھ ایسا تشدد انسانیت شود کرتے، اور یہ سارا جو ہے سارا معاملہ کرتے تھے جو میں تفصیل آپ کو بتا چکا ہوں۔ اچھا، اس کے بعد ویڈیوز وغیرہ ملی ہیں ساری، یہ تفصیل لکھی ہوئی اس میں، اور اس میں ان سے موبائل فون وغیرہ بھی برآمد ہوئے ہیں۔ دو لوگ جو ہے وہ آئے ہیں منظر عام پہ۔ ایک واقعہ اور میں آپ کے ساتھ یاد رکھوں گا، یاد دہانی آپ کی کے لیے، کہ چند ماہ قبل ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران صاحب کی کھلی کچہری میں شہری نے ڈیفینس کے علاقے میں خاتون عائشہ سرور نامی پر جو ہے اے ایس آئی خادم حسین اور نوکری سے برخاست کانسٹیبل کاشف سلطانی اور دیگر کی جانب سے گن پوائنٹ پر لوٹ مار کی تھی، اس کی درخواست پیش کی، جس پر ڈی آئی جی کے احکامات کی روشنی میں فوری عمل درآمد کرتے ہوئے مرکزی ملزمان اے ایس آئی خادم حسین اور کلیم بٹ کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اچھی بات، اگین تعریف کر رہا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے گرفتار کر لیا گیا تھا ایس ایچ او عمران انور اور ان کی ٹیم کی ہارڈ ٹارگٹ کارروائی میں گرفتار ملزمان سے متعدد موبائل فونز، شہریوں کی برہنہ ویڈیوز، ہتھ کڑی، پسٹل، تشدد میں استعمال ہونے والے ڈنڈے اور 50,000 سے زائد نقدی، یہ جو ہنی ٹریپ والا کیس ہے اس میں برآمد کر لی گئی ہے۔ مزید یہ کہ ابتدائی تفتیش میں ملزمان نے 50 سے زائد شہریوں کو نقدی، گھڑیوں اور دیگر قیمتی اشیاء سے محروم کرنے کا انکشاف کیا ہے۔ یہ معاملہ چل رہا ہے بھائیو، تو لاہور والوں، کراچی والوں، اسلام آباد والوں، جدھر بھی بڑے شہروں میں پولیس کے اور بھی بہت سارے کارنامے ہیں جو گنوانے بیٹھے تو اوپر تاری پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے، لیکن جو اچھے کام کرتے ہیں، اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، تمام ڈپارٹمنٹس میں سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے، اس میں جو لوگ کارروائی کر کے پکڑتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں وہ بھی بہترین ہے۔ آئی جی صاحب سے درخواست ہے ذرا توجہ دیں، ایسے معاملات ہو رہے ہیں، شہریوں کی پروٹیکشن کے لیے پولیس بنائی گئی ہے، نہ کہ شہریوں کو بلیک میل کر کے ان سے پیسے بٹورے۔ یہ ساری تفصیلات تھیں، تو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوئے جہاں سے میں آتے ہیں، خدا را شوق اپنی جگہ، لیکن اپنی عزت کا بھی خیال کریں۔ اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے۔
اللہ सब पे अपना रहम करम करे, इसी तरह की मज़ीद अवेयरनेस की वीडियोज़ भी आप तक ज़रूर पहुँचाते रहेंगे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।